सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक यतीम बच्चा आया। अर्ज़ करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा एक बाग है, मैं चाहता हूँ मैं उस बाग के इर्द गिर्द एक दीवार बना लूँ, लेकिन मेरे दीवार के अंदर एक शख्स का दरख्त आता है और मैंने उसे अर्ज़ किया है कि तू मुझे ये दरख्त बेच दे, तो वो शख्स दरख्त नहीं बेच रहा। आप उससे कहें कि वो दरख्त मुझे बेच दे ताकि मैं दीवार बना सकूं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बुलाया और कहा कि ये शख्स तुझे कहता है कि फ़लाँ जगह पर एक तेरा दरख्त है, उस दरख्त को बेच दे, तू क्यों नहीं बेचता? कहा, मैं नहीं बेचना चाहता। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू इसे दरख्त बेच दे, मैं तुझे खुशखबरी देता हूँ, जन्नत में अल्लाह ताला इसके इवज़ तुझे एक ऐसा दरख्त अता फरमाएगा जिसके नीचे, जिसका साया इतना ज़्यादा होगा, अगर उसके नीचे उस साए के अंदर एक घोड़ सवार 100 साल तक अपने घोड़े को दौड़ाता रहे तेज़ रफ्तार के साथ, लेकिन फिर भी उस दरख्त का साया ख़त्म नहीं होगा। उसने कहा, फिर भी मैं ये दरख्त बेचना नहीं चाहता। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अभी सारे सहाबा मौजूद थे। तो सैयदना हज़रत अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हुए, अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये ऑफ़र मेरे लिए भी है कि अगर मैं वो दरख्त किसी तरह ख़रीद कर इस बच्चे को दे दूं, तो क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो सायादार दरख्त मुझे भी जन्नत में अता फरमाएगा? तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, जो भी इस बच्चे को वो दरख्त ख़रीद कर देगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे जन्नत में ऐसा दरख्त अता फरमाएगा जिसकी लंबाई इतनी ज़्यादा होगी कि एक घोड़ सवार 100 साल तक घोड़ा दौड़ाता रहे, फिर भी उसकी लंबाई ख़त्म नहीं होगी। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया तो हज़रत अबू दहदा उससे कहते हैं कि तू मुझे जानता है? उस शख्स ने कहा, हाँ, मैं आपको जानता हूँ, आपको कौन नहीं जानता होगा। आपके बाग में 600 से ज़्यादा खजूर के दरख्त हैं, आपके बाग की खजूरें खाने के लिए बड़े बड़े ताजर जो हैं वो तरसते हैं। हज़रत अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला ने कहा, तूने सुना होगा कि मेरे बाग के अंदर एक बड़ा खूबसूरत मकान है, मेरा एक बड़ा खूबसूरत महल है। कहा, हाँ, सुना है, क्योंकि उसकी दीवारें जो हैं वो मदीना पाक की दूर दूर से भी नज़र आती हैं, इसलिए मैंने सुना हुआ है और देखा भी हुआ है। हज़रत अबू दहदा ने कहा, अगर मैं तुझे वो सारा बाग, वो मकान दे दूं, क्या तू उसके इवज़ ये दरख्त मुझे दे सकता है? उसने कहा, हाँ, सौदा बड़ा मुनासिब है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो सारा मामला तय हुआ। जब वो दरख्त हज़रत अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला ने उस यतीम को दिया, तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या हुज़ूर मैं कामयाब हो गया? तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, तुम कामयाब हो गए। अब वो हज़रत अबू दहदा वहाँ से उठते हैं, फ़ौरन अपने बाग की तरफ जाते हैं। बाहर ही खड़े होकर हज़रत अबू दहदा अपनी बीवी को आवाज़ देते हैं, फरमाते हैं, उम्मे दहदा, बाहर आ जाओ, अब ये हमारा बाग नहीं रहा, ये मैंने बेच दिया है। तो हज़रत अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला की बीवी बाहर आती हैं। कहा, समझ गई कि आप बहुत बड़े ताजिर थे। आपकी बीवी समझ गई कि आपने घाटे का सौदा नहीं किया होगा, कुछ सोच समझ के ये बाग बेचा होगा। हज़रत अबू दहदा की बीवी जब बाहर आई, कहा, किसको बाग बेचा है, किस के इवज़ बेचा है? आपने फरमाया, किसको बेचा है ये नहीं बता सकता, हाँ, ये बता ज़रूर सकता हूँ, किस लिए बेचा है, किसके इवज़ बेचा है। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी फरमाते हैं कि ए उम्मे दहदा, ये मैंने बाग जन्नत के एक दरख्त के इवज़ बेच दिया है। तो हज़रत अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला की बीवी खुशी से कहती हैं, आपने बड़ा ही मुनासिब सौदा किया है। आजकल की अगर औरतें होती तो कहती, ओ अरे क्या करता है, अभी तो हमने ये घर बनाया था, ये मकान बनाया था, ये बाग बनाया था, तूने अल्लाह की राह में दे दिया। लेकिन वो सब्र वाले थे, लोग थे, उन्होंने कहा कि इससे बढ़कर दुनिया में कुछ नहीं हो सकता कि अगर हुजूर किसी को खुशखबरी दे दें कि अल्लाह तुम्हें जन्नत अता करेगा और जन्नत के अंदर एक ऐसा दरख्त होगा जिस दरख्त के नीचे एक घोड़ सवार 100 साल तक अपने घोड़े को दौड़ाता रहे, फिर भी उसकी लंबाई चौड़ाई ख़त्म नहीं हो सकती। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये प्यारे सहाबी और हज़रत उम्मे दहदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बातें कर रही हैं कि आपके बेटे, 2 बेटे थे, वो अचानक उस बाग के बाहर आए तो क्या देखा हज़रत अबू दहदा ने कि उनके हाथ में कुछ खजूरें हैं। हज़रत उम्मे दहदा ने उनसे खजूरें ली और बाग के अंदर रख दी।
ایک بیٹے کے منہ میں کھجور تھی، اس کے منہ سے کھجور نکالی اور کہا بیٹا ان پر اب ہمارا حق نہیں رہا، ان کا مالک کوئی اب اور ہے۔ حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس کے علاوہ روایت میں آتا ہے کہ اس باغ کے علاوہ، اس گھر کے علاوہ نہ کوئی جائیداد تھی، نہ کوئی زمین تھی، نہ کوئی گھر تھا۔ آپ بہت بڑے امیر تھے، مدینہ پاک کے امیروں میں آپ کا شمار ہوتا تھا، لیکن آپ کی امیری اور اسی باغ کی وجہ سے تھی، اسی مکان کی وجہ سے تھی۔ لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں اور ایک یتیم کی مدد کرنے کی محبت میں آپ نے اس باغ کو بیچ دیا۔ یہیں پر آپ رکے نہیں، حتیٰ کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں واپس گئے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بہت بڑا صحابہ کا مجمع تھا۔ تو راوی روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زور زور سے فرما رہے تھے کہ اے ابو دحدہ، میں نے ایک درخت کو خریدنے کے لیے کہا تھا، تو نے اپنے 600 درخت بیچے ہیں، اب اللہ رب العزت جنت میں تجھے 600 درخت عطا فرمائے گا جنت کے، اور اس پہ کھجوریں ہوں گی، اس کی ٹہنیاں لمبی ہوں گی، اس کا سایہ طویل ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو دحدہ کو بار بار یہ دہرایا، حضرت ابو دحدہ کی طرف دیکھ کر فرمایا ابو دحدہ تجھے خوشخبری ہو، تجھے جنت کی بشارت ہو، تجھے جنت میں درختوں کی مبارک ہو، تجھے جنت میں کھجوروں کے درختوں کی مبارک ہو۔ حضرت ابو دحدہ خوشی سے جھوم رہے ہیں اور حضور کا یہ کلام سن رہے ہیں۔ حضرت ابو دحدہ یہیں پہ رکتے نہیں، احد کا میدان ہے، حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضور کا دفاع کیا، اپنے سینے پر، اپنے چہرے پر، اپنے ہاتھوں پر، اپنے کندھوں پر جب تیر کھا کر شہید ہو گئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ کی لاش کو ڈھونڈنے کے لیے صحابہ کو بھیجا، جب ڈھونڈ کے لایا گیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر وہی الفاظ دہرائے، فرمایا یہ وہی شخص ہے جس نے ایک درخت کے عوض اپنا کھجوروں کا بڑا باغ بیچا تھا، ایک درخت کے عوض اللہ رب العزت نے اسے جنت عطا فرمائی ہے۔ ایمانداری سے بتائیے، اگر کوئی شخص ایک یتیم کی مدد کرے تو اللہ کے حبیب اتنے خوش ہوتے ہیں کہ اسے بار بار جنت کی بشارت دیتے ہیں۔ سامعین ذوالفقار، یہ سارا واقعہ آپ کو سنانے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ عید آ رہی ہے، اور عید کے علاوہ بھی آپ اپنے ارد گرد دیکھیے، ہمارے معاشرے میں بہت بچے ایسے ہیں جن کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، کچھ خریدنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، ان کی مدد کیجیے، اور مدد بند ہاتھ سے کیجیے، نہ کوئی ویڈیو، نہ کوئی فوٹو، نہ کوئی سیلفی بنائیے، بلکہ بند ہاتھ سے ان کی خدمت کیجیے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ایسے صدقہ کرے کہ ایک ہاتھ سے دے دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہو، اس کے لیے خوشخبری ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں تو بہت سی حدیثیں ارشاد فرمائی صدقے کے بارے میں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو لوگ صدقہ کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کو ہر بیماری سے محفوظ فرماتا ہے۔ آپ اپنا صدقہ فطر جو ہے وہ بھی یتیموں کو دیجیے، اور صدقہ فطر کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یوں تو پورا سال مسکین یتیم آپ کے دروازے پہ آتے ہیں، لیکن صدقہ فطر لے کر آپ ان کے دروازے پہ جائیں تاکہ ان کی ضروریات جو ہیں وہ پوری ہو سکیں، وہ عید کی خوشیوں میں آپ کے ساتھ مل سکے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جہاں پر ہم اپنے بچوں کے بارے میں سوچتے ہیں اللہ رب العزت ہمیں معاشرے کے ان بچوں کے بارے میں بھی سوچنے کی توفیق عطا فرمائے جن کے والدین، جن کے عزیز و اقربا اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو مدد کرنے کی